नवाबजादा नसरुल्लाह खान साहब आजकल मुझे बहुत याद आ रहे हैं। वासी साहब को, मेहताब अब्बास साहब को याद होगा, ARD जब शुरू हुई चंद लोग उनके पास जाते थे, चंद लोग उनके साथ होते थे, चंद सहाफ़ी उनके साथ खड़े होते थे, क्योंकि बहुत सख्त हालात थे जनरल मुशर्रफ के इब्तदाई अयाम और बहुत पाबंदियाँ थी। जिस तरह से आज बहुत सारे लोगों को, मुझे अभी मिफ्ता साहब ने बताया कि मना कर दिया गया और वो नहीं आ रहे, इस तरह की पाबंदियाँ हमने कई बार देखी है, कई बार देखी। ये पहली बार नहीं हुआ कि जो सहाफ़ी हैं उनको रोक दिया जाए, उनको पाबंद कर दिया जाए, उनको आने से मना कर दिया जाए, उनके अखबारात के मालिकान, उनके जो TV चैनल्स के मालिकान हैं उनके ऊपर पाबंदियाँ और सख्तियाँ ना करें। ये पहली बार नहीं हुआ, ये हमने इस्लामाबाद की सड़कों पे कई बार देखा, कई बार भुगता, कई बार ये एक्सपीरियंस किया। मैं उस वजाहत का कि कौमी कॉन्फ्रेंस है और हमें एक जो हमारी बाउंड्री है, हम किसी सियासी जमात के साथ नहीं हैं, हम किसी सियासी इज्तमा के साथ नहीं हैं, हम पाकिस्तान के नज़रिए, पाकिस्तान के जो नज़रियाती सरहद है, हम उसके मुहाफिज हैं। हम सहाफ़ी उस नज़रियाती सरहद के मुहाफिज हैं जो कहता है कि मुल्क में जमहूरियत हो, जो कहता है कि आइन की सरबुलंदी हो, जो कहता है कि अदल और इंसाफ हो, जो कहता है कि तहरीर की आज़ादी हो, जो कहता है तकरीर की आज़ादी हो, जो कहता है कि आप अपने हक के लिए आवाज़ बुलंद कर सकें। हम उस नज़रियाती सरहद के मुहाफिज हैं, उसमें जो भी आएगा हम उसके साथ खड़े हैं। जो भी, जब भी जनरल मुशर्रफ से लेके PMLN की पहली हुकूमत जो कि पीका इंट्रोड्यूस करवाने वाली है, जिसने पीका जैसा काला कानून पाकिस्तान में पहली बार मुतारिफ करवाया, हमने उस वक्त भी उसके खिलाफ आवाज बुलंद की। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उस वक्त हमारे साथ थी जब पीका का कानून नून लीग लेके आ रही थी और वो कहती थी कि हम इस तरह के सारे कवानीन को खत्म करेंगे, जब उन्होंने ये कानून पास किया हमने उनकी मुखालफत भी की और हमने ये कहा कि ये कानून आपके खिलाफ इस्तेमाल होगा, और आपने देखा कि उनके खिलाफ इस्तेमाल हुआ। हमें वो दिन भी याद है कि जब हमारे कैंप्स के अंदर शहबाज शरीफ साहब जो वजीर आजम पाकिस्तान है आज, बिलावल भुट्टो साहब जो कि इत्तेहादी पार्टी के सरबराह हैं, वो हमारे कैंप्स में आए। महमूद खान अचकज़ई साहब तो हमेशा आपको पता है अपोजिशन में रहते हैं, तो हर कैंप में रहेंगे हमारे साथ। तो हमारे कैंप में आए और कहा कि ये काला कानून अगर पास हुआ तो हम इसको पहले ही दिन खत्म कर देंगे इख्तिदार में आने के बाद। बिल्कुल उसके उलट हुआ। वो इख्तिदार में आए और जो पहले कवानीन उन्होंने पास किए उसमें पीका कानून भी शामिल था। ये है मुतज़ाद रवैयों का, ये है इख्तिदार के रास्तों पे आने के लिए वो पहली शर्त जो कि पूरी की जाती है कि मीडिया का गला दबा दिया जाए। और फिर आज के इश्तिहार तो आपने देखे ही होंगे, कल भी इश्तिहार देखे होंगे अपने अखबारों के। 60-60 सफ़ों के अखबार जब इस तरह के इश्तिहारों में बिक जाते हैं तो मुझे बताइए कि कौन सी सहाफत आजादी मांगती है? कौन सी सहाफत है जो ये कहती है कि मुझे इश्तिहार भी मैं ले लूं और पीका के खिलाफ खड़ी भी हो जाऊं? कौन सी सहाफत है जो ये कहती है कि ये करोड़ों करोड़ों रुपए के इश्तिहार आप फ्रंट पेज पे छाप दें और उसको सबसे बड़ी बददियानती देखिए कि खबर की सूरत उसको छापें आप? हमने कभी सहाफत में ये नहीं देखा था कि आप खबर की सूरत इश्तिहार को छापे ताकि लोग यकीन कर लें। आपने जो पढ़ने वाला है उसके साथ सबसे ज्यादा बददियानती ये की कि आपने खबर की सूरत इश्तिहार छापा है। उन अखबारों के भी खिलाफ बोलना चाहिए जो इस तरह के इश्तिहार छापते हैं, उन सहाफियों के खिलाफ भी, और जो छपवाने वाले हैं वो तो आप देख ही रहे हैं कि सहाफत का सौदा है, सहाफत का जनाजा है, जरा धूम से निकले। कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं बोलेगा क्योंकि आवाजें चुप हैं। और जो सहाफत खड़ी है जमहूरियत के साथ, आइन के साथ, वो कल भी मतून ठहराई जाती थी, वो आज भी है। मगर यहां चलते चलते एक बात जरूर कह दूं, फेक न्यूज एक बहुत बड़ा मसला है। फेक न्यूज एक प्रॉब्लम है और फेक न्यूज के सहूलतकार भी सियासी जमातों में और सहाफियों में मौजूद हैं। फेक न्यूज के सहूलतकार फेक न्यूज फैलाते हैं, प्रोपेगेंडा करते हैं, नफरत फैलाते हैं, नफरत के सौदागर हैं, जमहूरियत के खिलाफ काम करते हैं, सहूलतकारी करते हैं कि पीका जैसे कवानीन जो है वो लाए जाएं
تو وہ آوازیں جو ان کے خلاف ہیں کہ پیکا کے قانون کیوں لائے، ان کے خلاف بھی بولیں جو اس طرح کے فیک نیوز پھیلاتے ہیں، پروپیگنڈا کرتے ہیں، مہم لگاتے ہیں تاکہ پیکا کا قانون جو ہے اس کا رستہ ہموار کیا جائے. اور وہ آپ اپنے اندر چھپی ہوئی ان کالی بھیڑوں کو دیکھ لیجئے، وہ سیاست کے اندر ہوں، وہ صحافت کے اندر ہوں، ان کو دیکھ لیں کہ وہ صورت کاری کس کی کر رہے ہیں کہ اس طرح کے قوانین کو نافذ کیا جائے. کیا سیاسی جماعتوں کے اندر میسوجنسٹ نہیں ہے؟ کیا سیاسی جماعتوں کے اندر لبادہ اوڑے ہوئے صحافی نہیں ہیں کہ جو اس طرح کی صحافت کر رہے ہیں کہ لوگوں کے خلاف مہم چلائی جائے، جھوٹے بیانیے بنائے جائیں، فیک نیوز پھیلائی جائے اور پھر رستہ ہموار کیا جائے اس طرح کے قوانین کا؟ تو پہلے تو سیاسی جماعتوں کو ان کے خلاف بھی بولنا چاہیے، اپنے اندر بھی جمہوریت لانی چاہیے کہ ایسے لوگوں کو سامنے لے کے آئیں کہ جو اس طرح کی مہم چلاتے ہیں، جو اس طرح کے فیک پروپیگنڈے کا رستہ ہموار کرتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ ان کو بلایا جاتا تھا، فائلیں دکھائی جاتی تھی. کیا آج فائلیں نہیں دکھائی جا رہی؟ آج بھی فائلیں دکھائی جا رہی ہیں، لیکن جو یقین کر لے وہ صحافی نہیں ہے، جو تحقیق کر کے بات کرے وہ صحافی ہے. تو میرا یہ ماننا ہے، اور میں صرف اپنے آپ کو صحافت تک آج محدود کر رہی ہوں، کہ یہ جو آئین کی جدوجہد ہے، یہ جو جمہور کی جدوجہد ہے، یہ جو تحریر کی آزادی ہے، یہ جو تقریر کی آزادی ہے، اس کو نہ کل دبایا جا سکا ہے اور نہ آج دبایا جا سکے گا. اس کے اوپر آپ جتنی قدغنیں لگا دیں، کچھ چند صد پھرے ہوتے ہیں ہر وقت میں جو کہ آواز بلند کرتے ہیں. بے شک وہ ہر جگہ سے ان کو متون کیا جاتا ہے، ہر جگہ پہ ان کو گالی دی جاتی ہے، ہر جگہ سے ان کے خلاف آوازیں بلند ہوتی ہیں، لیکن ان کے قلم میں اتنا سچ ہوتا ہے کہ ان کی ایک آواز بہت ساری آوازوں پہ بھاری ہوتی ہے. تو پیکا جیسے کالے قوانین ہوں یا اس طرح کے اور قانون ہوں، ہم اس کے خلاف تھے، ہیں اور جمہوریت کے ساتھ ہیں. جمہوریت کے ساتھ اپنی ذاتی پسند ناپسند کے خلاف ان جماعتوں کے ساتھ، اس نظریے کے ساتھ ہیں جس کے ہم محافظ ہیں، پاکستان کی نظریاتی سرحد کے، یعنی آئین کے، جمہوریت کے، آزادی رائے کے، انسانی حقوق کے. کل بھی تھے، اب بھی ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. بہت بہت شکریہ. اور توقع کی جا سکتی ہے کہ اور بھی بہت سے لوگ یہاں پہ آئیں گے جو وہ اسی کے ساتھ، اسی نظریے کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور بات کریں گے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. اب میں ملتمس ہوں محترم افضل بٹ صاحب جو صدر ہے پاکستان فیڈ، جنہوں نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا. لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ چند اور تصویروں کی بھی ضرورت ہے. کہ میں اگر آئین اور جمہوریت کے اس سفر میں تاریخ کے طالب علم کے طور پہ دیکھتا ہوں تو زیادہ پرانی بات نہیں کرتا، کیونکہ ابھی کل ایک ہوٹل میں جیسے آپ کا یہ سیمینار تھا اور اس ہوٹل نے اس پر پابندی لگا دی، تو یہ پابندی 1950 میں جب پی ایف جے کا پہلا اجلاس تھا، 1950 کی بات کر رہا ہوں، کراچی کی، اس پہلے اجلاس پر بھی مجسٹریٹ نے پابندی لگا دی تھی. تو اس لیے ہمارے لیے تو نہ تو پابندی نئی بات ہے، نہ جدوجہد نئی بات ہے. آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع. ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے. بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار. چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری. مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں.